जी जनाब, इमरजेंसी निकाह स्पेशल जो आपको शॉक करेगी और बहुत ही ज़्यादा क्यूट एपिसोड है वाइल्ड फ्लावर्स मैन एपिसोड 18। तो बिना टाइम ज़ाया किए मैं भी आपको लेकर चलती हूँ एक खूबसूरत सी एपिसोड की तरफ। लेट्स स्टार्ट। वो वापस मुकदाम पैलेस लौटी तो सर दर्द से बुरी तरह फट रहा था और आज हर सूरत बाबा की अमानत और उनका तोहफा देखना चाहती थी। पर सर के शदीद दर्द ने आज भी इसे बाबा के तोहफे से महरूम कर दिया। इसने वो इन्वेलप अपने बैग से निकाला भी, लेकिन खोलने की हिम्मत ना हुई। मैं आपके तोहफे को सुकून से खोलना चाहती हूँ बाबा। उफ मेरा सर। रोशाने ने वो इन्वेलप वापस अपने बैग में जाकर रखा और अपने दर्द करते सर को दबाने लगी। किस्मत में अभी इस मरहले को तय करने में देरी थी। मैं आ जाऊं? रुषा ने सुहाना के रूम डोर के पास रुककर इजाजत मांगने पर वो भी लड़ने की हिम्मत भी ना रखती थी। तभी बस सर हिला गई। वो हाथ में पानी का ग्लास और टैबलेट लिए करीब आई। मेड ने बताया तुम पेन किलर ढूंढने किचन आई थी। वो मेरे रूम में होती हैं, ये लो, तुम्हें आराम मिलेगा। सुहाना ने टैबलेट निकाल कर रुशाने को थमाई तो इसने बस कर्बनाक जो पड़े उसके हाथ से टैबलेट ले ली और पानी भी लेकर पिया। थैंक यू। रुशाने ने नजरें चुराते बात खत्म कर दी। पर सुहाना इससे बात करने की तमन्ना ही थी। रोशाने, इससे पहले सुहाना कुछ कहती, रोशाने पलटकर इसे देखा ही ऐसे कि सुहाना में कुछ कहने की हिम्मत ना रही। मैं झूठ नहीं कहूंगी, लेकिन फिलहाल मुझे आपसे सख्त नफरत है। नहीं जानती कब तक रहेगी, इसलिए मुझसे बात करने की कोशिश में मजीद मुझे और खुद को तकलीफ ना दे। रोशाने बिल्कुल न चीखी न चिल्लाई, बस अभी रहम की तलबगार थी क्योंकि उसका दिल भी अंदर बाहर से लहू उगल रहा था। तुम्हारी नफरत बजा है, लेकिन मैंने कभी फारिस को तकलीफ देने की नीयत नहीं की। वो मेरे लिए क्या है तुम यह दुनिया का कोई इंसान नहीं समझ सकता। जब हमारी कुल दुनिया हमारे हाथ लगते ही छूटने लगे तो हम बहुत बार भटक जाते हैं। मैं भी उस वक्त मजबूर हो गई। मैं उनको इतनी सी खराश आती नहीं सह पाती थी। रोशाने, मुझे पता है मेरा गुनाह बहुत बड़ा है, लेकिन मेरी इनसे मोहब्बत इससे भी बड़ी है। सुहाना की आंखें जिस तरह जल रही थी, वो झूठ बोल ही नहीं सकती थी। लेकिन सुहाना को देखकर रुशाने का हर गम हरा हो गया। क्या फायदा ऐसी मोहब्बत का जो अमाना बन सके। देखिए मेरा दिल बहुत छोटा है सुहाना, अभी तो मैं आपको माफ नहीं कर सकती, नॉट पॉसिबल। वो दिल नहीं रखती थी और यही आदत तो फारस में भी थी। सुहाना का दिल मानो सीने में कपकपा सा गया। मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूंगी, बस इतना बता दो वो जिंदा है ना? सुहाना की आंखों में जलती हुई वो आज जली उम्मीद इस वक्त अगर रोशाने तोड़ देती तो साफ लग रहा था सुहाना का दिल बंद हो जाता। और तमाम तर नफरत के रोशाने से मारना नहीं चाहती थी। जैसी भी थी, उसकी पारस की बहन थी और रोशाने की जिंदगी अब शायद ताउम्र इन्हीं मनपसंद बेबसी की दीवारों में दबकर गुजरनी थी। सुहाना, मेरा सर शदीद दर्द कर रहा है, प्लीज। रोशाने ने मुंह मोड़ लिया और सुहाना फिर से गीली लकड़ी की तरह धुआं छोड़े चुपचाप मुजरमाना सी चाल चले। कमरे से जब निकली तो आगे खड़े इब्राहिम को देखते ही इसने फौरन अपने आंसू पूंजे। उल्लू के रिश्तेदार। वो जानबूझकर से छेड़कर पास से गई कि जैसे इब्राहिम अफंदी की आंखों में धूल झोंक लेगी, लेकिन वो सब सुन चुका था। इसकी तकलीफें इसके दिल को कुछ नहीं कहेंगी, मेरा बंद कर देंगी। इसके पछतावे इसकी जान पर नहीं बनेंगे, मेरा हल्क गोद देंगे। ये रोकर अपना गुबार निकालकर नए सिरे से माफिया मांगने की तैयारी पर लग जाती है और मैं इसकी पसपाई बर्दाश्त करते करते आधे से ज्यादा मर जाता हूँ। ओह मेरे अल्लाह, ये कैसी मोहब्बत डाल दी मेरे दिल में जो न मरने देती है न जीने। वो अंदर लगी आग पर बस एक ही दर से शिकवा कर सकता था, क्योंकि उसके पास अभी मरहम की जगह भी नमक ही मुयसर था। पाकिस्तान में आखिर मुकद्दम की आमद किसी का दिल चुराने हुई थी। वो फजर से पहले पहुंच आया तो खुद बालाज सिकंदर ने इसे अपनी नींद कुर्बान करे एयरपोर्ट से पिक किया और अपने साथ लाए। वो जैसे कराची को सोच कर आया था वैसा ही था। बस बालाज सिकंदर के घर दाखिल होते ही उसके मूड को फूल लगे। वो सच में खूबसूरत कर था। फिर ये एहसास कि वहां रोशाने फारस रही हैं और अपनायत दे गया। चूंकि जब आहिल आया तब आयशा और शिजा दोनों ही सो रही थी, तो आहिल ने भी बालाज अंकल को इन्हें उठाने से मना किया, क्योंकि वो खुद इतने घंटों की फ्लाइट लिए थक गया था। कुछ भी चाहिए हो मेरा बच्चा, हुक्म, इसे अपना ही घर समझना। मैंने तुम्हारे लिए नया टावल, सोप और कुछ ज़रूरी सामान अटैच वाशरूम में पहले ही शिजा को कहकर सेट करवा दिया था। अब तुम कुछ देर आराम करो, इंशाल्लाह नाश्ते पर मिलते हैं।
चूंकि आहिल रोशाने का मेहमान था, तभी जवान बेटी के होते बालाज सिकंदर ने खुशी खुशी से अपने घर में जगह दी, और ये आहिल के लिए बहुत इज्जत की बात थी। थैंक यू सो मच बालाज अंकल। मैं अगर लेट हो गया उठने में तो मेरे लिए नाश्ते पर वेट मत कीजिएगा। मैंने आते हुए हल्का फुल्का ब्रेकफास्ट कर लिया था। आहिल के बताने पर वो खुलकर मुस्कुराए और उसका गाल थपक कर सर हिलाते रूम से निकले, और आहिल ने गहरी सांस खूबसूरत से कमरे की मुअत्तदल फिजा में भरी। इसे कमरा बहुत पसंद आया और हर चीज़ बहुत प्यारी और नीट थी। अभी तो थकन हावी थी, तभी आहिल ने जाकर शावर लिया और बेड पर गिरते ही चंद मिनट बाद नींद में धुत हो गया। वहीं रोशाने सुबह उठी तो सर दर्द काफ़ी बेहतर था। नमाज पढ़ते ही इसे फिर से वीज़ा ऑफिस कुछ डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटो कॉपीज़ के लिए निकलना था, जबकि हातिब भी सुबह सुबह सज धज कर निकला। दोनों का पोर्च में आमना सामना हुआ और एक दूसरे को खा जाती नज़रों से घूरते वो अपनी अपनी गाड़ी लेकर यक के बाद दीगरे मोगदाम पैलेस से निकले, और साथ ही दोनों मुखालिफ सिमत हो लिए। वो हॉस्पिटल पहुंचा तो डॉक्टर हमदान अमायमा के ही रूम में थे। रात का सदमा भी टला नहीं कि हातिब की सुबह सुबह आमद एक बार फिर खुशगवार हैरत और परेशानी का सबब बनी। मुझे कुछ अहम बात करनी है आपसे सारा। अमायमा अंदर नर्स के हमराह चेंजिंग रूम में थी, तभी रूम से निकलते हातिब के पुकारने पर सारा रुक कर पलटी। हाँ कहो बेटा। वो थोड़ी फिक्रमंद नजर आई। यहाँ नहीं, अगर आप मुनासिब समझे तो मैं आप दो को ड्रॉप कर देता हूँ, वहीं बात कर लेंगे। हातिब की तमहीद और एहतियात से लग ये ही रहा था कि मामला गंभीर है। सारा मुस्तरब हुई। ठीक है, लेकिन मैं भी तुम्हें अमायमा के मतलब कुछ अहम बताना चाहती हूँ। तुम इसको अपनाना चाहते हो तो तुम्हें हक है इसके बारे हर चीज़ जानने का, उसकी साबका ज़िंदगी के बारे, उसके माँ बाप के बारे में। मैं तुमसे कुछ छुपाना नहीं चाहती। शायद रात भर की सोच विचार के बाद ही सारा ने हातिब के प्रपोजल को संजीदा लेने के बाद इसे ये सब बताने का फैसला लिया था। तो बस घर चलते हैं फिर। हातिब ने नरमी से बात पूरी समेटी। ठीक है मेरे बच्चे। वो आमादा हुई और मजीद आधे घंटे तक वो लोग हॉस्पिटल से निकले। अमायमा आगे हातिब के साथ बैठी थी, जबकि सारा पीछे। हातिब ने बहुत मुनासिब रफ्तार पर गाड़ी ड्राइव की। इन दो के घर का एड्रेस हातिब ने सारा से ले लिया। वो काफ़ी बड़ा बंगला था। देखने से आंखें उसकी खूबसूरती को सराहतीं और लम्हा भर रुक कर देखना पड़ता। अमायमा के दिल से तो साथ बैठे हातिब ने बिना कुछ किए ही ठीक से धड़कने का इख्तियार छीन लिया था। गाड़ी चौकीदार के गेट खोलते ही वसी पोर्च में एंटर हुई। हातिब ने गाड़ी रोकते गर्दन घुमाकर घबराई हुई अमायमा को देखा। आप हमारे घर के मेहमान बने ना। अमायमा को लगा शायद वो यहीं से दोनों को ड्रॉप करके चला जाएगा, और वो हातिब मुकदाम को देखने से अभी सिर ही ना हुई। सारा गाड़ी से निकलकर दोनों की मुंतजर थी, और अमायमा का बैग वगैरह बाहर आती मुलाजमा को थमाया। मैं बहुत चिपकू मेहमान हूँ, चलेगा। वो सरासर अमायमा को तंग करने की कोशिश थी, और ये हातिब ना भी कहता तो वो जान चुकी थी अब वो कभी दूर नहीं होगा। जी। वो नजरें हया से जेरक हुई और हातिब मुकदाम का सारा जहां इस लड़की के रूबरू झुक गया। आ जाओ अमायमा। सारा की पुकार पर दोनों की आंखों का वसल टूटा। वो बीजान का सहारा लिए बाहर निकली तो खातिब भी दूसरी तरफ से डोर ओपन करता बाहर निकला और एक नज़र घर की इमारत पर डाली। मैं मदद करूं? सारा से अमायमा को सहारा देकर ले जाना थोड़ा मुश्किल था, क्योंकि मुसलसल कई दिन हॉस्पिटल रहकर वो भी सख्त थक चुकी थी। हातिब के रूबरू आकर हाथ बढ़ाने पर वो पहले से इन आंखों पर मर मिटी लड़की कुर्बान, निछावर, वारी, निसार और फना सब हो गई। मैं चल लूंगी। अमायमा ने गालों पर हातिब की कुर्बत के सबब फूटते गुलालों को संभालने का तकल्लुफ किए बिना उसका हाथ इस डर से रद्द किया कि फिर जब वो छूट गया तो शायद ये कहर साबित हो। सारा तो हातिब की नज़रों, उसकी लबो लहजे से छलकते इल्तफात पर अब के परेशान सी लगी। सारा, अब चले, मैं इसे लेकर आता हूँ। खातिब ने मायमा की बेआरामी तकते सारा को भेजा, जिस सबब वो मायमा और वो अकेले रह गए। जैसे ही हातिब ने इसे उठाना चाहा वो दो कदम पीछे सिरकी। आप मुझे उठाए नहीं, आप भी मेरी तरह ही बीमार है ना। वो आंखों में देर से आंसू भरे रोकने को बोली, पर हातिब ने इसे फिर भी यूं बाजुओं में उठाया जैसे वो एक फूल जितना ही वजन रखती हो, और हातिब के आगे वो एक मामूली सा वजूद थी। मैं इस कंडीशन में भी हैवी वेट लिफ्टिंग कर सकता हूँ, तुम तो मुश्किल 20-30 किलो की हो। हातिब ने उसकी घबराहट कम करने को जानबूझकर चिढ़ाते कदम घर के अंदर बढ़ाए, लेकिन उफ, दोनों के तेज धड़कते दिल। 49। जल्दी से दुरुस्तगी की। हातिब ने महसूस किया वह उसकी गर्दन के गिर्द हथेली लपेटने से डर रही थी, पर गिरने का खौफ भी उसके चेहरे पर चिपका था। उब्स, बहुत मार का मारा है, इतना वेट तो बच्चों का होता है।
वो सारा के इशारे पर मायमा के रूम की तरफ बढ़ा। तो मैं बच्ची हूँ ना, उमाइमा ने फिर से रुहान से होते बताया। तभी हातिब ने इसे जरा सा झुक कर मैट्रेस के किनारे बिठाए अपने सारे दर्द पी लिए। अगली बार उठाऊं तो 10 किलो वजन ज्यादा होना चाहिए, और मुमकिन है ये अगली बार बहुत ज़्यादा जल्दी आ जाए। ख्याल रखो अपना, मुझे तुम्हारी बीजान से कुछ बात करनी है। अमायमा की आंखों में तैरती बेचैनी से दामन छुड़वाता वो उसकी कशिश से भाग निकला। बाहर आया तो सारा किचन में कुक को खाने की हदायत दे रही थी। तभी हातिब किचन डोर के पास जा रुका। सारा, बात कर सकता हूँ? सारा फौरन से पलटी। हाँ हाँ, आ जाओ, बाहर बैठकर बात करते हैं। वो दोनों बाहर सिटिंग लाउंज में आकर बैठे। सारा थोड़ी मुस्तरब थी। मैं चाहता हूँ आप मिसबा मंसूर के खिलाफ की गई एफआईआर और मर्डर का इल्ज़ाम वापस लें। जवाब देने से पहले इतना सुन लें सारा कि ये जेल जिससे वो कभी भी छूट सकता है, उसके गुनाहों की मुनासिब सज़ा नहीं, और ये भी कि मायमा और उसकी मदर के साथ क्या हुआ मैं सब कुछ जानता हूँ। मैं मिसबा मंसूर को उसके गुनाहों की पूरी सज़ा होते देखना चाहता हूँ। एक एक अजियत और गुनाह का अंजाम होना चाहिए। मुझे आपकी तरफ से ये फेवर चाहिए। ये सब सुनकर सारा की आंखों में अजियत के सबब धुंध सी छाने लगी। तुम खुद सजा दोगे उसे? सारा के गमज़दा सवाल पर हातिब ने सर हिलाया, पर सारा को इत्मीनान न मिला। मैं एक शर्त पर एफआईआर वापस लूंगी। हातिब ने खुद को इस मरहले के लिए भरपूर तैयार किया था, और वो ब्लैंक चेक देने तक का सोच चुका था। कहिए, मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है सारा। हातिब की आंखों उसके लबो लहजे से छलकते यकीन के बावजूद सारा मजबूर थी, क्योंकि जैसा भी था वो अजनबी ही तो था। अभी अमायमा से निकाह करो, मुझे श्योरिटी चाहिए। दिल में अच्छा है कि अगर तुम मिसबा के साथ ही निकले। देखो हातिब बच्चे, मेरे पास मेरी कुल पूंजी अमायमा है, और वो कमीना मिसबा मेरी अमायमा और बीबी सरकार दोनों का मुजरिम है। मुझे पता है तुम्हारा बहुत बड़ा खानदान है, रस्म और रिवाज हैं, लेकिन अगर अभी निकाह हो जाता है तो मुझे तसल्ली के साथ तुम पर यकीन भी आ जाएगा। सारा की डिमांड सुने वो थोड़ा चौंका, पर यह जल्द मादगी में बदला। वो तो मायमा को खुद भी रोशाने के इल्म में आने से पहले अपनाना चाहता था, क्योंकि रोशाने इस निकाह में वाहिद हो सकती थी रोड़े अटकाने वाली। और कुदरत भी शायद हातिब और मायमा का मिलन हर सूरत चाहती थी। सिर्फ मम्मी और मेरा अहम साथी और दोस्त इब्राहिम आए अगर तो ओके है। हातिब के इस्तफसार पर सारा ने फौरन सर हिलाया। जी। सारा के आमादा होते ही हातिब ने मेज़ पर रखा अपना फ़ोन उठाया और इब्राहिम को कॉल की, जो इस वक्त इसी के काम से कोर्ट गया था। जल्दी से पहुंचो मम्मी को लेकर मेरी लोकेशन पर। सवाल जवाब करने का टाइम नहीं, और मम्मी को भी बताने की ज़रूरत नहीं। निकाह हो जाए बस, फिर जितने दंगे मचने हैं मच जाएं। हातिब के हुक्म की इब्राहिम साहब तामील को अगले 1 घंटे में परीसा को घेर कर पहुंच आए। खुद परीसा को 10 मिनट पहले इब्राहिम ने बताया, जिस पर उन्होंने वापस गाड़ी रिवर्स करवाई और मायमा के लिए कुछ शगन की चीज़ें ली। लेकिन फिर भी वो यूं निकाह पर सख्त गुस्सा थी। ऊपर से हाशिम तक को इब्राहिम ने बताने ना दिया। अमामा तो बस खामोशी से मम्मी की शादी वाली चुनरी सर पर किए 3 बार इकरार कर गई, और हातिब मुकदाम के लिए ये इकरार जिंदगी के सुखी तरीन लम्हों में था। तुमने ये बिल्कुल गलत किया है हातिब। परीसा सख्त दुखी थी, लेकिन इस वक्त हातिब उनको कुछ समझा नहीं सकता था। परी, मेरी खुशी पर इस घर में खुश होने वाले आप और इब्राहिम ही थे। मेरे लिए जो अहम और ज़रूरी था किया। शादी सबके सामने ही होगी ऐसा समझे। ये सारा साहिबा की एक शर्त थी जो अभी आपको नहीं बता सकता। आप इब्राहिम के साथ जाएं, और अभी इस निकाह के बारे किसी से कुछ कहने की ज़रूरत नहीं। परीसा समझ ना पाई कि खुश हों या दुखी, पर मुझे मेरी बहू को देखने और मिलने तो दो। परीसा के इसरार पर वो मम्मी की तरफ रुख मोड़े उनको बाजुओं से थाम गया। परी, मिलने के लिए उम्र पड़ी है, वो अभी बीमार है, रो भी रही है, अपनी बीजान के पास है, समझे ना कि ये वक्त मुनासिब नहीं। परीसा की आंखें दफतन मुस्काईं। तुम कब से इतने एहसास वाले हो गए हातिब? वो मम्मी की बात पर ठटका। सब बता दूंगा, अभी आप जाएं, मुझे कुछ अहम मामला तय करने हैं सारा से। और खबरदार, जो आपने शक्ल पर 12 बनाकर बाबा को मशकूक किया, उनको अलग लेवल का जलाना है ये खबर देकर। परीसा ने उसकी गाल पर हल्के से थप्पड़ मारा तो इब्राहिम के भी दांत निकले। शर्म करो, बाबा हैं वो तुम्हारे, अगली बार थप्पड़ जोर का पड़ेगा। परीसा सब बर्दाश्त कर सकती थी, हाशिम को तकलीफ देती अपनी औलाद नहीं। पहले मेरे होंठ अब गाल, खूब पट्टियां पढ़ा कर लाऊंगा मैं हमायमा को पैलेस, कि नागन बहू बनकर आप सबको डसे। वो भी जैसे अकड़ कर बोला, जबकि इस मासूम सी बच्ची को दोनों देख चुके थे। तभी हातिब बेचारे का रोब ही वफात पा गया। वो तुम जैसे ड्रैगन को सहले यही काफ़ी इस बेचारी के लिए। जा रही हूँ, लेकिन डिनर पर आकर तुम ये सबके सामने ओपन करोगे, और यूं अलग छुप कर निकाह करने पर सॉरी भी करोगे, वरना ये रहा काउच और ये मैं हिलूंगी भी नहीं। परीसा की जज्बाती ब्लैकमेलिंग पर हातिब ने हथियार डाले। ओके, ओपन कर दूंगा, लेकिन माफ़ी नहीं मांगने वाला। अब जाए ना यार।
وہ سخت اکتایا بولا تو پریسا قریب آتی اس کا چہرہ ہاتھوں میں برے جان بوجھ کر گال چومتی مسکرائی، کتنی جلدی ہے نا ہم کباب کی ہڈیوں کو سائڈ کر کے اپنی حسینہ سے ملنے کی۔ ابراہیم، تمہیں نہیں لگتا کہ ہمارے حاتب نے میرے کہنے سے پہلے ہی دل بھی ڈونیٹ کر دیا مائمہ کو؟ پریسا بھی جتا جتا کر شرم دلا کر حاتب کے ضبط کا امتحان لے رہی تھی اور ستم کی ابراہیم بھی رقیبوں کی فہرست میں جم کر کھڑا تھا۔ جی آنٹی، دل کیا، یہ تو اپنا سب کچھ اس پر لٹا چکے۔ ابراہیم نے جلتی آگ پر مزید پٹرولی چھڑکاؤ کیا، لیکن حاتب ان جونکوں کو دھکے دینے سے تو رہا، پر وہ دو بھی مزید چڑھانا ترک کرتے ہنس دیے۔ اس سے پہلے میرا بیبی پھٹے، چلو ابراہیم لے چلو، اب یہ میرا تھوڑی رہا ہے، اب تو یہ اپنی کڈنی فیلو کا ہو گیا۔ پریسا نے جاتے جاتے بھی سدھری کی، جبکہ حاتب کی مسکراہٹ ضرور وہ دو چپکو جاتے جاتے ہونٹوں پر بکھیر گئے۔ آہٹ پر حاتب پلٹا تو سارا صاحبہ فائل لیے کھڑی تھی، جہاں مصباح منصور پر درج FIR اور قتل کا الزام واپس لینے کی فائل پر انہوں نے سائن کر دیا تھا۔ مجھے تم پر یقین ہے کہ تم میری بیوی سرکار اور امائمہ سے ہوئی زیادتی کا خود بدلہ لوگے۔ وہ تمہارا پوچھ رہی ہے، جاتے ہوئے مل جاؤ اس سے، میں کچھ کھانے کو لاتی ہوں۔ سارا نے پیار سے حاتب کی گال سہلائی اور فائل وہیں میز پر رکھے وہ کمرے کی طرف بڑھا، جہاں وہ ممی کی چنری سر سے اتار کر ہاتھوں میں پکڑ کر کاؤچ پر گمسم سی بیٹھی تھی۔ میں اتنی بھی جلدی یہ سب نہیں چاہتا تھا، پر تمہاری سارا کو لگا میں فلرٹی ہوں، کہیں مکر ہی نہ جاؤں۔ دیکھو کتنی جلدی تھما دی انہوں نے اپنی کائنات مجھے۔ وہ مائمہ کے ساتھ ہی اپنے زخم کے سبب ذرا احتیاط سے بیٹھا، جو چنری مزید مٹھی میں سختی سے بینچ گئی۔ سارا اور حاتب کے بیچ جو بات ہوئی وہ صرف ان کا راز تھی یا ابراہیم واقف تھا؟ میں جلد تمہیں لے جاؤں گا اپنے گھر۔ امائمہ کی چپ پر حاتب نے اسے یہ اچھی نیوز دی، کیونکہ اسے لگا شاید وہ سادگی سے نکاح پر افسردہ ہے۔ اجنبی رہ کر اتنی باتیں کی، میری ہو کر بول ہی نہیں رہی، میری طرف دیکھو۔ اس کی چپ اور دبے دبے آنکھوں میں گلتے آنسو حاتب سے برداشت نہ ہوئے تو اس کا چہرہ پکڑ کر اپنی جانب کیا۔ اس کی براؤن آنکھوں میں اٹکی شبنم حاتب کو دیکھتے ہی رخساروں پر آنسوؤں کی لکیریں بناتی پھیل گئی۔ میرے جو اسٹیپ فادر ہیں وہ بس اتنا ہی کہہ سکی کہ اس کی ہچکی بندھی، میں سب جانتا ہوں، تو وہ سب مجھے بتا کر خود کو تکلیف دینے کی بھی کوئی کوشش مت کرنا۔ یہ ٹاپک آج اسی وقت ہمارے بیچ کلوز، اس کے علاوہ کوئی وجہ ہے نا آنسوؤں کی؟ وہ متحیر اور ساکن سی حاتب کو تک رہی تھی، وہ سب جانتا ہوگا، یہ اس کے لیے صدمے سے کم نہ تھا۔ وہ ممی کو مارنے کی دھمکی دیتے رہے کئی سال، میرے پاس میرے بابا بھی نہیں تھے، ممی نے بچپن سے مجھے یہی کہا، وہ مر گئے۔ نہ بابا کو پتا تھا 22 سال سے کہ ان کی بیٹی ہے، تو ایسے میں کوئی میری ممی کی جان کے عوض مجھ سے کچھ بھی کروا سکتا تھا۔ بابا جب ملے مجھے 2 ماہ پہلے تو میں ان سے کچھ نہیں چھپا سکی، ممی ان سے بہت نفرت کرتی تھی نا، تبھی تو جیتے جی میرے بابا کو میرے لیے مار دیا۔ ممی نے بابا کی بہت انسلٹ کی، لیکن بابا جاتے جاتے ممی کے دوسرے شوہر کی اصلیت کھول گئے۔ ممی نے بابا کے جاتے ہی مجھ سے پوچھا تو میں رو پڑی، اور 2 دن بعد اس آدمی نے میری ممی کو ٹیرس سے میرے سامنے دھکا دیا۔ وہ یہ سب بولتے بہت کرب سے گزری اور حاتب نے اس لڑکی کی ہر کیفیت دل کو چیرتی محسوس کی۔ تم نے گواہی کیوں نہیں دی پھر 2 ماہ سے؟ اب تو وہ جیل میں ہے۔ حاتب نے اس کے کپ کپاتے ہاتھ کو اپنے مضبوط ہاتھ میں لیتے نرمی سے پوچھا۔ اس نے جیل سے کال کروائی، کہا اگر میں نے گواہی دی تو وہ بی جان کو بھی یوں ہی۔ وہ پھر سے بری طرح سے سک اٹھی۔ حاتب نے اس کے طرف اپنی بازو لپیٹے اپنے قریب کرے سینے سے لگایا، اور شاید وہ دنیا کی پہلی عورت تھی جو اس سینے سے اس پیار سے لگائی گئی۔ میں بابا سے پھر ملنا چاہتی تھی پر نہیں مل سکی، وہ مجھے جو نمبر دے کر گئے وہ بند تھا۔ پھر میں نے سوچا وہ گندا آدمی میرے بابا کو نہ کچھ کر دے، تو میں نے پھر کال نہیں کی۔ میری وجہ سے مامی مر گئی، میں ایک اور موت نہیں دیکھ سکتی تھی۔ جب ڈاکٹرز نے کہا نا میں مرنے والی یوں ہوں تو لگا یہ اچھا ہوا، میری زندگی کے یہ باقی 2 اہم لوگ تو بچ جائیں گے۔ جب میں ہی نہیں رہوں گی تو وہ گندا آدمی کیوں مارے گا بھلا کسی کو؟ پر آپ آ گئے۔ وہ اس کی ہر تکلیف سنتا مائمہ کے آخری شکوے پر دھیما سا مسکرایا، وہ بھی اسے رونا روکے تکنے لگی۔ میں آیا اور تمہیں مشکل میں ڈال دیا، جینا پڑے گا نا اب مائمہ فارس کو، اف کتنا ظلم کر دیا میں نے تم پر۔ وہ سراسر مستی کے موڈ میں سے چڑھا رہا تھا، اور وہ چڑ جاتی ایسا کہاں ممکن تھا۔ وہ پھر سے رو پڑی۔ بابا نے کہا تھا میری بڑی بہن بھی ہے، مجھے وہ ڈھونڈ کر دیں گے، بابا بھی لا کر دیں گے، پھر میں خوش ہو جاؤں گی۔ وہ اس کے حصار سے نکل کر یکدم ہی اپنے آنسو تو پہنچ گئی، پر حاتب سے کچھ دیر کچھ کہا نہ جا سکا۔ ویسے نہیں خوش ہوگی؟ حاتب نے اس کی آنکھوں میں تیرتی تکلیف پر یوں ہی پوچھ لیا۔ ہوں گی، وہ بیگی سی سانس بھرے منمنائی۔ کب؟ وہ بے چینی سے بولا۔
آپ کو ہمیشہ دیکھ کر وہ نم آنکھوں سے جیسے مسکرائی، حاتم مقدام کے سینے میں پڑا پتھر موم کر گئی۔ دل تو نہیں رکھ رہی؟ وہ اتنا برا ہو کر اتنا اچھا کیسے پا بیٹھا؟ یہی حیرت حاتم کی جان لیتی محسوس ہوئی۔ نہیں تو وہ پھر سے بچوں کی طرح یقین دلانے لگی۔ میں تمہیں جو جو کھویا سکھ واپس دلا سکا ضرور دلاؤں گا، بہت جلد اپنے پاس لے جاؤں گا دلہن بنا کر۔ تو اس سمپل سے نکاح پر اداس مت ہونا، اپنا خیال رکھنا ہے تاکہ وائٹ سنیل سے واپس ریبٹ جیسی تیز چال پالو۔ تم مجھ سے کچھ بھی کہہ سکتی ہو، لیکن یہ اجازت نہیں دے رہا کہ میرے پیچھے رو رو یا اپنی تکلیف برداشت کرو۔ تو مجھے اپنا بیسٹ فرینڈ سمجھنا، میں تمہارے جسم کے تمام سکارز کو تمہاری برداشت کی نشانیاں سمجھوں گا، داغ نہیں۔ اور اب سے آخری سانس تک تمہیں کچھ برداشت نہیں کرنا پڑے گا۔ میں تمہیں کچھ دے سکا یا نہیں، اپنے ساتھ کا سکون بے انتہا دوں گا۔ وہ دم سادے اپنے محبوب کو تک رہی تھی جو اب اس کا تھا۔ وہ حاتم کی نرم محبت چلکاتی باتوں پر آنکھوں کو بھگوئے جا رہی تھی۔ وہ اسے دنیا جہاں سے اچھا لگا جب اس نے اپنے ساتھ کے سکون کی بات کی۔ آپ کو نئی پین کلر سے درد دوبارہ تو نہیں ہوا؟ وہ حاتم کی آنکھوں میں پھیلی تکلیف کو اس کا جسمانی درد سمجھ کر تڑپ اٹھی، پر وہ کیا بتاتا اندر کیسی قیامت ڈلی ہے تب سے جب سے امائمہ نے اس سے بابا کو مانگا۔ نہیں، وہ بس بہت مشکل سے یہی کہہ سکا۔ تو آپ کو میری تکلیف سن کر ہرٹ ہوا؟ وہ اب بھی مطمئن نہ تھی۔ نہیں، بلکہ شکر گزار ہوں اللہ کا کہ تم مجھ تک لہو لہان پہنچی۔ اس نے مجھے اس لائق سمجھا کہ میں اپنے ناکارہ ہاتھوں سے تمہارے زخموں پر مرہم رکھوں۔ تم نہیں سمجھو گی، ابھی بہت چھوٹی ہو، کلی پھول بنو گی نا تو مرجھانے کا خوف سمجھو گی۔ اب تم بس سکون میں رہو، زندگی جیو، بھلے مجھ سے ساری ادھار لے لو۔ وہ اب بھی حاتم کی تکلیف کی نوعیت نہ سمجھ پائی، بس اسے اتنا ضرور لگ رہا تھا جیسے وہ اندر سے سلگ رہا ہے۔ آپ بہت اچھے ہیں، وہ ساری باتیں بھولے نم آنکھوں سے مسکرائی۔ تمہیں اچھا لگا؟ وہ ایک بار پھر سننا چاہتا تھا۔ جی، وہ مٹھاس سے بری ہوئی تھی، بھلے اس کا جسم بہت درد میں ہو، اس کی روح لہو لہان ہو۔ اب میں جاؤں امائمہ؟ آج وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ لڑکی سے روکے، پر امائمہ کی تاریک پڑتی آنکھیں حاتم کے دامن سے لپٹ گئی۔ آپ چاہتے ہیں تو چلے جائیں۔ وہ فوراً سے آنکھیں جھکا گئی۔ چاہتا تو بہت کچھ ہوں کہ تمہاری ان آنکھوں کو چوم لوں اور آنسوؤں کو ایک لمبی شٹ اپ کال دے دوں، تمہارے ان ہونٹوں پر ٹوٹ پڑوں اور وارن کروں کہ ان سے صرف کہے پھوٹیں، ہر سسکی، ہر ہچکی اور آہ ممنوع ہے۔ تمہیں اپنے اندر اتار لوں، پر ڈرتا ہوں تم میری اس عجیب سی تڑپ کو ہوس نہ سمجھ بیٹھو۔ یا اللہ مجھے برداشت دے، اس معصوم وجود سے دور ہونے کی ہمت دے۔ کچھ بول نہ سکا، بس اسے پورے حق سے دیکھا اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر دبایا، جس سبب وہ نظریں اٹھا کر حاتم کو دیکھنے لگی۔ تمہاری بی جان کے پاس نمبر ہے میرا، کبھی بھی کال کر لینا، ویڈیو آڈیو کچھ بھی۔ اپنے زخم کا خیال رکھو، میں پھر آؤں گا۔ اس کی جانے پر پھر سے مرجھائی اور یہ حاتم کو اور جکڑ رہا تھا۔ آپ اب جب مجھے لے جائیں گے تو بی جان کو ان کے بیٹے اور بہو کے پاس نیو یارک بھیج دیں گے نا؟ وہ اکیلی کیا کریں گی ادھر میرے بغیر؟ اور وہ گندا آدمی بھی ان کو کچھ نہیں کہہ سکے گا۔ وہ میری وجہ سے ہمیشہ اپنے بچوں سے دور رہی ہیں۔ وہ امائمہ کی فکر پر ہر اذیت سے نکلتا مسکرایا۔ اور کوئی حکم؟ اس کی بھرپور توجہ پر جنب سی گئی اور سر نفی میں بھی ہلایا۔ حاتم اٹھا تو وہ بھی اٹھنے لگی، جس سبب حاتم نے اسے سہارا دیا۔ دونوں ہی پھیکا سا سہارے کے نام پہ شروع ہوتے اس انوکھے بندھن پر مسکرائے۔ مجھے جلدی لے جانا آپ۔ وہ یہ کہنے میں بہت ہچکچائی، لیکن اس کو کہہ لینے کے بعد مقابل پر کیسا سکون نازل ہوا یہ حاتم جانتا تھا یا اس کا رب؟ کہاں؟ اس کے ہونٹوں سے جڑتے خواہش کے لفظ کا متلاشی تھا۔ اپنے پاس؟ وہ ان سنہری آنکھوں میں جانکتی بولی۔ وہ خوفناک جلتی آنکھیں مائمہ کو ڈرانے میں ناکام تھیں۔ آ جاؤ ابھی لے چلوں۔ وہ تو دل و جان سے بازو کھولے راضی تھا۔ وہ مذاق سمجھی تبھی تو کھلکھلا دی، لیکن جب خود اس کے سینے سے آ لگ کر چھپی، وہ حاتم کے ہر غم، ہر درد اور ہر اذیت کا مداوا کر گیا۔ ایک سچ جان لو، آخری سانس تک میرا آخر تم رہو گی مائمہ۔ چلو اب ہٹو، اپنا خیال رکھنا۔ اس کے وجود کی مبارک کشش سے اپنا بہکتا دامن چھڑوائے، آنکھیں چراتا اسے خود سے دور کرے، بھاگنے کے انداز میں جیسے گیا۔ وہ کچھ دیر آنکھ ہی نہ چپکا سکی، پھر جس مسکراہٹ نے امائمہ کے لبوں کو چوما، وہ زندگی میں پہلی بار اس کے پاس آئی تھی۔ سارا سے بھی بنا نظر ملا کر اجازت لیے وہ گھر سے نکل گیا، جس پر وہ بس اسے ڈھیروں دعائیں ارسال کرتی مسکرا دی۔ باہر آ کر اپنی گاڑی تک پہنچتے حاتم کی تیز چلنے کے سبب سانس پھول گئی، کیونکہ ابھی وہ خود بالکل ٹھیک نہیں تھا۔ زندگی میں آتے سب طوفان ایک طرف، امائمہ نامی ڈیزاسٹر ایک طرف۔ میرا بس چلتا تو میں وہیں ڈھیر ہو جاتا اس کے پاس۔ اس لڑکی کو مجھ سے بچائیے گا۔
وہ इस वक़्त खुद वो अपनी नहीं, खुद से मायमा की जैसे पनाह माँग रहा था। वो मोहब्बत की किसी पेचीदा वायरस के खाते पर असरअंदाज़ होने की निशानी थी। जारी है, कैसी लगी निकाह स्पेशल की अगला पूरा वीकेंड होगा धमाकेदार, बहुत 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 कुछ होगा। तो नेक्स्ट जो एपिसोड होगी उसमें फाइनली जो है वो जान जाएगी रुखसाने अपने बाबा की लेटर के बारे में और तमाम हकीकत जान जाएगी और फिर होगी असल जंग शुरू। तो अभी मैंने आज सुबह रिकॉर्डिंग की है, तो अगर पीछे शोर हो तो उसके लिए माजरत। तो बेस्ट सीन और डायलॉग ज़रूर बताएं। मिलते हैं अब मंडे को, संडे को एपिसोड नहीं आएगी। मिलते हैं मंडे को 18 एपिसोड के साथ, नहीं 19 एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अच्छे से तबसरे देने बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय बाय।